रैरपुर टॉमी वाली में मुबैना पुलिस मुकाबले में दो शहरियों की हलाकत। मकतूल के वर्सा ने पुलिस मुकाबले को जाली करार दे दिया। अहले खाना का विक्टोरिया अस्पताल के बाहर पुलिस के खिलाफ दिन भर एहतजाज जारी रहा। पुलिस मुकाबला हकीकत पर मबनी या कुछ और? एहतजाज और कानूनी कार्रवाई न करने की शर्त पर लाशें वर्सा के हवाले। बेगुनाहों के कत्ल पर हुसूल इंसाफ के मुंतजर वर्सा बेबसी की तस्दीक। जनूबी पंजाब में बनेंगे बैनुल अक्वामी तक के कॉलेजेस। तरीका तदरीस और वसाइल में आएगी जिद्दत। पंजाब हुकूमत का डेरा गाजी खान और लैया में मॉडल कॉलेज बनाने का फैसला। हायर एजुकेशन कमीशन ने महकमा खजाना से बजट मांग लिया। बारह साल बाद पंजाब हुकूमत ने किया बसंत बहाली का ऐलान। डोर की तान पर पतंगे छूने लगी आसमान। मुल्तान की छतों पर रौनकें बहाल। ढोल की थाप पर भंगड़ों का कमाल। रक्स और गीत गाकर सभी खुशी से बेहाल। शहर औलिया के मकीनों के लिए बड़ी ऑफर। नेशनल टी20 का मजा होगा दोबारा। डीसी की दरख्वास्त पर बीसीबी का एहसन इकदाम। शहरियों के लिए मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम में 3 दिन के लिए री एंट्री। निस्तर अस्पताल मुल्तान में अद्वियात का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। आला हुकाम के अहकाम भी इंतजामिया खातिर में न लाई। मसाइल में दिन ब दिन इजाफे पर शहरी शिकवा कुना। उधर विक्टोरिया अस्पताल में भी अद्वियात न पहुँचाई जा सकी। मरीज और लवाहकीन परेशान। इलाज कराना है तो चार बाई साथ लेकर आओ। वजीर आजम के शहर मियाबाली टीएचक्यू अस्पताल की बम्पर ऑफर। हुकूमत का बेहतर तिबी सहूलियात का ख्वाब कब शर्मिंदा ताबीर होगा? आवाम सराफा सवाल। टीएचक्यू अस्पताल जतोई इंतजामिया की बेपरवाहियां। लाखों मालियत की अद्वियात जायदुल मयाद जाहिर करके आवाम को देने की बजाय कचरा कुंडी की नजर। शहरियों की शिकायत पर असिस्टेंट कमिश्नर दरियाफ्त साजिद मौका पर पहुंच गए। अस्पताल इंतजामिया के खिलाफ कार्रवाई का मुतालिबा। डेरा गाजी खान में वजीर आला पंजाब के आबाई इलाके बारसी की आवाम के लिए अच्छी खबर। महकमा सेहत का कारवान बारसी पहुंच गया। सेहत कारवान एक हफ्ते तक कबायली इलाकों के आवाम को इलाज की मुफ्त सहूलत फराहम करेगा। मसीही भाइयों की सहूलत के लिए पंजाब हुकूमत का अहम इकदाम। हुकूमत का मसीही बरादरी की खुशियों को दबाला करने के लिए क्रिसमस बाजार लगाने का फैसला। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार के अहकाम जारी किए। म्युनिसिपल कमेटी मुजफ्फरगढ़ में फंड्स की कमी। तनख्वाहें ताकीर का शिकार। मसीही मुलाजमीन परेशान। क्रिसमस की खुशियां मान पड़ने लगी। मुल्तान में कुशादा सड़कें बदलेंगी शहर में ट्रैफिक का निजाम। सिटी ट्रैफिक पुलिस ने 10 चौराहों की तजावीज भिजवा दी। डीएसपी अतिया नाही जाफरी कहती हैं कि सड़कें खुली होने से मसाइल का अजाला होगा। नाकिस हिकमत अमली ले डूबी। पोस्ट अहमदपुर शर्किया की इमारत नई सड़क की नजर। थोड़ा हिस्सा गिरने के बजाय 3 साल कबल बनाई गई पूरी इमारत ही गिरा डाली। उधर तजावजात के खिलाफ मुल्तान म्युनिसिपल कॉरपोरेशन एक बार फिर मुतहरिक। हेड नौ बहार पर कायम 30 आरजी दुकानें मस्तमाल। खानेवाल में तजावजात के खिलाफ इंतजामिया की कार्रवाइयां नाकाम। महकमा सेहत की सरकारी इमारत जानवरों के डेरे। आवाम को इलाज की सहूलत देने की बजाय जानवरों की देखभाल होने लगी। इंतजामिया बासर अफराद के सामने बेबस। कोटद्दू के नवाही इलाके झंझनवाला में सहूलियात का फुकदान। 13 साल कबल बनाया जाने वाला स्कूल महकमे तालीम की अदम दिलचस्पी के बायस खंडर में तब्दील। दूसरा स्कूल करीब न होने से बच्चियों के हुसूल तालीम में दुश्वारी। अहले इलाका का मुतालिका हुकाम से स्कूल को फाल करने का मुतालबा। मुल्तान की सबसे बड़ी सब्जी मंडी में सिवरेज का निजाम दरहम बरहम। सिवरेज लाइन बंद होने से सब्जी मंडी जोहड़ में तब्दील। गंदगी और बदबू से खरीदारों और दुकानदारों को परेशानी का सामना।
ذکر یونیورسٹی ملتان میں طالبہ کو ہراساں اور بلیک میل کرنے کا معاملہ، ہراسمنٹ کمیٹی کی تحقیقات مکمل، ہراسمنٹ قانون مزید سخت کرنے کا مطالبہ۔ کتنے پیسے دیں گے اپنے ایمان کو حاضر ناظر جان کے سیدھے پاس موڑ رہے ہیں؟ 10,000 جی پہلے دینے ہیں۔ کتنے مقصد ہے؟ میں سر جی 1,000 روپے مہینہ لینا ہے۔ 1,000 روپے مہینہ؟ جیب گرم کرو اور تنخواہ وصول کرو۔ ملتان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی میں دفتر آؤ یا نہ، تنخواہ سے حصہ دینا ہی پڑتا ہے۔ ایم ڈبلیو ایم سی کا میگا کرپشن سکینڈل، اینٹی کرپشن کو ویڈیو موصول، تحقیقات شروع کر دی گئی۔ میپکو ٹیم کا میکلوڈ گنج بہاول نگر میں چھاپا، میٹر ریورس کرنے والے گروہ کا سرغنہ محمد رضوان رنگے ہاتھوں گرفتار، ساتھی رانا نوید موقع سے فرار، مختلف علاقوں میں 5 میٹر ریورس کر کے بجلی چوری کروانے میں ملوث ہونے کا انکشاف۔ جامپور کی حیدریہ کالونی میں گھر کی چھت گر گئی، خاتون سمیت 3 بچے جاں بحق، زخمیوں کو تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال منتقل کیا گیا۔ نہری پانی کے تنازع پر تھپڑوں اور گھونسوں کی برسات، 5 خواتین سمیت 15 افراد زخمی، زخمیوں نے ہسپتال کو بھی میدان جنگ بنا دیا۔ ملتان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے دفتر میں ڈکیتی اور گارڈ کے قتل کی واردات، روہی کو واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج موصول، ڈاکوؤں نے گارڈ کو ڈنڈوں سے تشدد کا نشانہ بنایا۔ لیا پولیس کی جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائی، بین الصوبائی اضلاعی ککھ گینگ گرفتار، ڈکیت شدہ موٹر سائیکلیں، لاکھوں روپے مالیت کے موبائل، نقدی، دیگر مال مسروقہ اور ناجائز اسلحہ برامد۔ لاہور ہائی کورٹ میں میاوالی کے ہومیو ڈاکٹر کے کلینک ڈی سیل کرنے کی درخواستوں پر سماعت، عدالت نے کلینک ڈی سیل کرنے کی صدا مسترد کر دی۔ بہاولپور سے تعلق رکھنے والے ارکان پارلیمنٹ کی وزیراعظم عمران خان سے ملاقات، وفد نے وزیراعظم کو علاقے کے مسائل اور وسائل سے متعلق بریف کیا، وزیراعظم کی ترجیحی بنیادوں پر مسائل حل کرانے کی یقین دہانی۔ سردار دوست محمد کھوسا کا پیپلز پارٹی میں شمولیت کا فیصلہ، دوست محمد کھوسا شمولیت کا اعلان 22 دسمبر کو کریں گے۔ ایم پی اے سردار احمد علی دریشک کا پورٹ منڈرو کا دورہ، مقامی افراد سے مسائل دریافت کیے، پورٹ منڈرو کو مزید پرکشش بنانے کی یقین دہانی کرائی۔ چیئرمین پیمرا مرزا سلیم بیگ کا ریجنل آفس ملتان کا دورہ، غیر قانونی انڈین ڈی ٹی این ایس سی لائن سی سی کیم کے خلاف جاری مہم کو مزید فعال بنانے کے احکامات دیے، چیئرمین پیمرا نے ریجنل آفس کی کارکردگی کو سراہا۔ لودھرا میں سماجی تنظیم بیداری کے زیر اہتمام، بچوں اور خواتین کے تحفظ کے لیے ڈسٹرکٹ ٹاسک فورس کی میٹنگ منعقد، رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر سمینہ مطلوب، ڈسٹرکٹ پاپولیشن آفیسر، چائلڈ اینڈ لیبر ڈپارٹمنٹ کے افسران اور علماء اکرام کی شرکت۔ شجاعآباد میں نیو جوڈیشل کمپلیکس کی افتتاحی تقریب، 6 کروڑ کی لاگت سے بننے والے کمپلیکس میں وکلاء اور ججز سمیت ساحلین کے لیے بھی سہولیات مہیا۔ ملتان میں کمشنر عمران سکندر بلوچ کا ڈی جی پی ایچ اے کے ہمراہ شاہ شمس پارک کا دورہ، کمشنر نے شاہ شمس پارک کو بہترین حالت میں بحال کرنے کی ہدایات جاری کی، ساتھ ہی ساتھ گلدے داؤدی کی نمائش کی تیاری کا حکم بھی دیا۔ ڈپٹی کمشنر مظفرگڑھ ڈاکٹر احتشام انور کی زیر صدارت محکمہ صحت کے افسران کا اجلاس منعقد، ہسپتالوں میں طبی سہولیات کی فراہمی اور دیگر امور بارے تبادلہ خیال، ڈپٹی کمشنر کی مریضوں کو بر وقت بہترین طبی سہولیات فراہم کرنے کی ہدایت۔ ڈپٹی کمشنر بہاولپور شوزت سعید کا ہیڈ راسکا کا دورہ، ترقیاتی کاموں، آر ایچ سی اور مدینہ پاک کا دورہ کیا، مریضوں کو ملنے والی طبی سہولیات کا جائزہ لیا۔ آ
आरपीओ बहावलपुर इमरान महमूद का पुलिस लाइन बहावलपुर का दौरा, पुलिस फोर्स में शामिल अफसरान और अहलकार से मुलाकात की। कहते हैं कि रवैयों में तब्दीली से अवाम की नजर में पुलिस का वकार बुलंद होगा। आरपीओ बहावलपुर की क्रिसमस के हवाले से हिदायत जारी। उधर एसएसपी ऑपरेशन मुल्तान की मुहाफिज स्क्वाड से मीटिंग, कारकर्दगी को मजीद बेहतर बनाने की हिदायत। नाकिस कारकर्दगी पर पुलिस अफसरान की आई शामत, मुतादिद एसएचओस को शो कॉज नोटिसेस जारी। डीपीओ मुजफ्फरगढ़ इमरान किश्वर की मुजरिमान के खिलाफ कार्रवाई तेज करने की हिदायत। बहावल नगर डीपीओ अमाराथर ने डीएसपी ट्रैफिक के हमरा ट्रैफिक पुलिस स्कूल की जेर निगरानी तरबियत हासिल करने वाले 55 शहरियों में इस्नात तकसीम की। डीपीएस गर्ल्स कैंपस डेरा गाजी खान में सालाना स्पोर्ट्स गाला का इनेकास, प्राइमरी क्लास के बच्चों की जानब से सलाहियतों का शानदार मुजाहरा, बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखाने वाले बच्चों में इनामात भी तकसीम। अली जहांगीर तरीन पीएसएल 4 में जनूबी पंजाब की टीम की शमूलियत के लिए सरगर्म, अली तरीन ने टीम के लिए पेशकश जमा करवा दी। तरीन क्रिकेट क्लब जनूबी पंजाब में क्रिकेट के फरोग के लिए कोशा, बहावलपुर में तरीन क्रिकेट क्लब और जिना क्रिकेट क्लब के दरमियान दोस्ताना मैच हुआ। रहीम यार खान में रोही और कायद आजम क्रिकेट क्लब के माबेन दोस्ताना मैच, कायद आजम क्रिकेट क्लब ने 60 विकेट से फतेह हासिल की। और नेशनल टी20 का मार्का, पहले मैच में फाटा ने इस्लामाबाद को शिकस्त दे दी, दूसरे मैच में पिशावर ने रावलपिंडी के खिलाफ बैटिंग जारी।